अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा व सलामुन अला इबादिही अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 19वें पारे का पहला रुकू है, जिसके अंदर सूरह फुरक़ान सूरह नंबर 25 की आयत नंबर 21 से आयत नंबर 34 तक 14 आयतें हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ाल अल्लज़ीना ला यरजूना लिक़ाअना लौला उन्ज़िला अलैना अल-मलाइकतु औ नरा रब्बना लक़द इस्तकबरू फ़ी अनफ़ुसिहिम व अतौ उतुव्वन कबीरा। और जो लोग हमारी मुलाकात की उम्मीद नहीं रखते, उन्होंने कहा हमारे पास फरिश्ते क्यों नहीं भेजे गए ताकि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की गवाही दें, या हम अपने रब को देख लेते। बेशक उन लोगों ने अपने आप को बहुत बड़ा समझ लिया है और उन्होंने बहुत बड़ी सरकशी की है। यौम यरौनल मलाइकत ला बुश्रा यौमइज़िल लिल मुजरिमीन व यक़ूलून हिज्रम महजूरा। जिस दिन ये फरिश्तों को देखेंगे उस दिन मुजरिमों यानी इनकार करने वालों के लिए खुशी की बात नहीं होगी और कहेंगे ये फरिश्ते हमसे दूर ही रहें। वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फ़जअलनाहु हबाअम मनसूरा। और उन काफिरों ने जो अच्छा अमल किया होगा हम उनके कामों पर फैसला करने आएंगे तो उन्हें उड़ता हुआ गर्दो गुबार यानी बेकीमत बना देंगे, क्योंकि वो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते थे। अस्हाबुल जन्नति यौमइज़िन खैरुम मुस्तक़र्रन व अहसनु मक़ीला। क़यामत के दिन जन्नत वालों का ठिकाना और उनके आराम करने की जगह बहुत अच्छी होगी। व यौम तशक़्क़क़ुस समाउ बिल ग़मामि व नुज़्ज़िलल मलाइकतु तंज़ीला। और जिस दिन आसमान बादलों के साथ फट जाएगा और लगातार फरिश्ते उतारे जाएंगे। अल मुल्कु यौमइज़िनिल हक़्क़ु लिर्रहमान व कान यौमन अलल काफ़िरीन असीरा। उस दिन सच्ची बादशाही रहमान यानी अल्लाह ही की होगी और काफिरों यानी इनकार करने वालों के लिए वो बड़ा ही सख्त दिन होगा। व यौम यअज़्ज़ु ज़ालिमु अला यदैहि यक़ूलु या लैतनी इत्तख़ज़्तु मअर रसूल सबीला। और जिस दिन जुल्म करने वाला इनकार करने वाला अफसोस के मारे अपने हाथों को चबा चबा कर कहेगा, ऐ काश मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पर चला होता। या वैलता लैतनी लम अत्तखिज़ फलानन खलीला। हाय अफसोस, काश मैंने फलां को दोस्त ना बनाया होता। लक़द अग़ल्लनी अनि ज़िक्र बाद इज़ जाअनी व कान शैतानु लिल इंसान ख़ज़ूला। जिस दोस्त ने मेरे पास कुरान आ जाने के बाद उसे कबूल करने से मुझे बहका दिया और शैतान इंसान को मुसीबत के वक्त बेयारो मददगार छोड़ देता है। वक़ाल रसूल या रब्बी इन्न क़ौमी इत्तख़ज़ू हाज़ल क़ुरआन महजूरा। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेंगे, मेरे रब, बेशक मेरी कौम ने इस कुरान को बिल्कुल ही छोड़ दिया था। वकज़ालिक जअलना लिकुल्लि नबिय्यिन अदुव्वन मिनल मुजरिमीन वकफ़ा बिरब्बिका हादिय्यन व नसीरा। इसी तरह ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुजरिमों यानी इनकार करने वालों में से हर नबी के लिए हमने एक दुश्मन बना दिया था और आपका रब हिदायत देने और मदद करने के लिए अकेला ही काफ़ी है। वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू लौला नुज़्ज़िला अलैहिल क़ुरआनु जुमलतन वाहिदा कज़ालिक लिनुसब्बित बिही फ़ुआदक व रत्तलनाहु तरतीला। और काफिरों ने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पूरा कुरान एक ही बार क्यों नहीं उतार दिया गया। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने कुरान थोड़ा थोड़ा इसलिए उतारा है ताकि इसके ज़रिए हम आपका दिल मजबूत रखें और इसे हमने आपको थोड़ा थोड़ा पढ़कर सुनाया है। वला यातूनका बिमसलिन इल्ला जिअनाका बिल हक़्क़ि व अहसन तफ़सीरा। और काफिर लोग जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कुरान पर कोई नया एतराज़ लाते हैं तो हम आपको उसका सही जवाब बता देते हैं और बात को खूब अच्छी तरह से बयान कर देते हैं। अल्लज़ीना युहशरून अला वजूहिहिम इला जहन्नम उलाइका शर्रुम मकान व अग़ल्लु सबीला। काफिर लोग अपने अंधे मुंह घसीट कर जहन्नम में डाल दिए जाएंगे, उनका ठिकाना बहुत बुरा है और यही लोग सबसे ज्यादा गुमराह हैं। नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 19वें पारे का पहला रुकू है, यानी 19वां पारा शुरू हो रहा है, जिसके अंदर सूरह फुरक़ान सूरह नंबर 25 की आयत नंबर 21 से आयत नंबर 34 तक 14 आयतें हैं। 19वें पारे में टोटल 19 रुकू है और 343 आयतें हैं, 343 आयतें हैं। आयत नंबर 21 बगौर कीजिए, उसके अंदर आया लौला उन्ज़िला अलैनल मलाइका। हम पर फरिश्ते क्यों नहीं उतारे जाते, यानी हमारे पास फरिश्ते आएँ और ये कहें कि ये नबी जो भेजे गए हैं वो सच्चे हैं, या फिर ऐसा है कि इनको छोड़कर फरिश्ते ही आ जाएं और हमको तबलीग करें। उन लोगों का ये भी कहना था काफिरों का, औ नरा रब्बना, या हम अपनी आंखों से अपने रब को देख लेते। वो रब हमें आकर ये कहता कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे रसूल हैं, मेरे रसूल हैं, इसलिए तुम लोग उन पर ईमान ले आओ। अल्लाह ताला इसलिए ऐसा नहीं करेगा क्योंकि अल्लाह ने एक चीज़ रखी है, ईमान बिल गैब। ईमान बिल गैब का मतलब है बगैर देखे हुए अल्लाह ताला पर ईमान लाना। और एक चीज़ ये भी है कि अल्लाह ताला की जो हिकमत है कि दुनिया के अंदर अल्लाह ने क्या किया है, नबियों को भेजा, रसूलों को भेजा, किताबें उतारी है ताकि लोग बगैर देखे हुए उस पर ईमान रखें। और अल्लाह ताला ने दुनिया के अंदर हर एक को आज़ादी दे रखी है और ये इम्तिहान की जगह है। यौम यरौनल मलाइका, जिस दिन ये लोग फरिश्ते को देखेंगे यानी रूह निकलते वक्त देखेंगे,
یا قیامت کے دن دیکھیں گے تو ان کی حالت پتلی ہو جائے گی۔ یاد رکھیے گا، جب فرشتے روح نکالتے ہیں تو کافروں سے کہتے ہیں، سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 29، فَادْخُلُوا أَبْوَابَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا فَلَبِئْسَ مَثْوَى الْمُتَكَبِّرِينَ، تم لوگ جہنم کے دروازوں سے اس کے اندر ہمیشہ کے لیے داخل ہو جاؤ، بے شک یہ تکبر کرنے والوں کے لیے بہت ہی بری جگہ ہے۔ پھر اسی طرح نیک لوگوں کی روح جب نکالتے ہیں تو انہیں خوشخبری سناتے ہوئے کہتے ہیں، سلام علیکم ادخلوا الجنہ بما کنتم تعملون، سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 32، تمہارے اوپر سلام ہے، تم جنت کے اندر داخل ہو جاؤ اس لیے کہ تم لوگ اچھا عمل کرتے تھے۔ آیت نمبر 23 پر غور کیجئے، وَقَدِمْنَا إِلَىٰ مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ حَبَاءً مَنْثُورًا، انہوں نے جو اعمال کیے تھے ہم ان کی طرف آئیں گے اور ان کے اعمال کو پراگندہ کر دیں گے، گرد و غبار بنا دیں گے۔ یعنی کافروں نے جو نیک اعمال کیے تھے دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ ان کو نیک عمل کا بدلہ دے دیتا ہے، لیکن آخرت میں کچھ بھی ان کا فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ آخرت کے لیے ضروری ہے کہ ایک اللہ پر ایمان لائے جائے، اور عمل کے قبول ہونے کے لیے ضروری ہے ایمان۔ ایمان جب تک نہ ہو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نہ ہو، اور اس کے بعد اخلاص نہ ہو، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نہ ہو اور اللہ کے لیے نہ ہو، تو وہ عمل قبول نہیں ہوتا۔ اس لیے ایمان کا سرٹیفکیٹ ہونا ضروری ہے۔ دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کافروں کو دے دیتا ہے، ان کے نیک عمل کی وجہ سے ان کو دنیا کے اندر بہت ساری چیزیں دے دیتا ہے، لیکن آخرت میں ان کو کچھ نہیں ملے گا۔ آیت نمبر 27 اور 28 پر غور کیجئے، وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَىٰ يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا، جس دن وہ اپنے ہاتھوں کو چبا چبا کر کہے گا، کاش کہ میں رسول کے ساتھ کسی دوسرے کو دوست نہ بنایا ہوتا، کاش کہ میں فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا، یعنی رسول کے راستے پر چلتا۔ اس سے یہ پتا چلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے ہی میں کامیابی ہے، اور اس سے یہ بھی پتا چلا جیسی سنگت ویسی رنگت، اچھے لوگوں کے ساتھ رہیے تو اس کا فائدہ ہے، برے لوگوں کے ساتھ رہیے گا تو وہ راستے بھٹکا دیں گے۔ آیت نمبر 30 پر غور کیجئے، وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، کل قیامت کے دن رسول کہیں گے، اے میرے رب، میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا۔ قرآن کو چھوڑنے کا مطلب کیا ہے؟ قرآن پر ایمان نہ لانا، قرآن پر عمل نہ کرنا، قرآن پر غور و فکر نہ کرنا، قرآن کی تبلیغ نہ کرنا، یہ قرآن کو چھوڑ دینا ہے۔ یاد رکھیے گا، آیت نمبر 32 کے اندر کہا گیا، لولا نزل علیہ القرآن جملۃ واحدہ، پورے قرآن کو ایک ساتھ کیوں نہیں اتارا گیا ہے، الگ الگ کر کے اتارا گیا۔ پچھلی جو کتابیں اتری ہے، توریت ہو، انجیل ہو، زبور ہو، ایک ہی ساتھ اتار دی گئی ہے، لیکن قرآن کو 23 سال کے عرصے میں 23 سال میں اتارا گیا ہے، تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو مضبوط کر دیا جائے۔ اسے ٹھہر ٹھہر کر پڑھنے سے پورے سمجھ میں آنے والی بات ہے، اس لیے قرآن کریم کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا چاہیے اور سمجھنا چاہیے۔ قرآن کریم کی مثال تو ایسی ہے گویا کہ مردہ زمین پر بارش ہوئی، تو بارش اگر ایک ہی ساتھ ہو جائے گی اور بار بار نہیں ہوگی تو مسئلہ ہو جائے گا۔ بارش تھوڑے تھوڑے وقفے سے رک کر ہو تاکہ زمین کا فائدہ ہو جائے۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔